बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ जो मुहिम चला रही है, जिसमें वो ये दावा कर रहे हैं कि दिसंबर जनवरी तक ये हुकूमत चली जाएगी, ये हुकूमत गिर जाएगी, उस मुहिम का पहला बड़ा मार्का गुजरांवाला में कल है। ये मार्का कितना बड़ा है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, अपोजिशन कितनी कामयाब होगी और ये जो चैलेंज है, ये चैलेंज अपोजिशन के लिए कितना बड़ा है, इसको किस तरह से वो मीट कर सकते हैं, इस पर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। कुछ मालूमात मैंने जमा की है गुजरांवाला में दोस्तों से, कुछ मैंने 3 रोज़ पहले गुजरांवाला जाकर सूरत हाल देखी तो वो भी मैं आपके हवाले करूंगा, और फिर कुछ जो चीज़ें हैं हिस्ट्री से मुताल्लिक उन पर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। ये जलसा होने जा रहा है गुजरांवाला में जिना स्टेडियम में। इब्तिदा में इंतज़ामिया ने, जिस तरह हर शहर में हर जलसे के मौके पर होता है, माजी में भी होता रहा है कि इंतज़ामिया इजाज़त नहीं देती, इंतज़ामिया को मुख्तलिफ़ चीज़ों की यकीन दहानी चाहिए होती है, मुख्तलिफ़ चीज़ों को इंश्योर करना होता है, तो इंतज़ामिया जो है, वरना इंतज़ामिया के लिए भी मसाइल पैदा होते हैं, तो इंतज़ामिया अपना वक्त लेती है। तो ये लगे हुए थे अपोजिशन रहनुमा के हम ये जलसा करेंगे, हर हाल में करेंगे, वरना अगर आप इजाज़त नहीं देंगे जिना स्टेडियम की तो जीटी रोड जलसागाह बन जाएगी, जीटी रोड जलसागाह बनेगी। और अपोजिशन कह रही थी लाहौर से गुजरांवाला तक, गुजरांवाला से जहलुम तक पूरी जगह जो है वो जलसे की शक्ल इख्तियार कर लेगी। ये अपोजिशन के दावे थे। इंतज़ामिया कुछ यकीन दहानियाँ हासिल करना चाहती थी, अपना पेपर वर्क मुकम्मल कर रही थी, जो इंतज़ामिया को कानूनी मसाइल से निमटने के लिए तैयारियां करना होती थी वो उनमें मसरूफ़ थी। अब इंतज़ामिया ने इजाज़त दे दी। इसके लिए हुआ ये कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत जाकर बैठ गई कमिश्नर ऑफिस में, और वहाँ पर जो है खुर्रम दस्तगीर मकामी क़यादत में, पोमी बट और फिर उसके बाद दीगर शहरों से रहनुमा जाकर बैठ गए और जलसे की इजाज़त जो है वो हासिल कर ली। एक मुआहिदा हो गया, इस मुआहिदे पर दस्तखत हो गए, इजाज़तनामा मुस्लिम लीग नून को दे दिया गया है, अपोजिशन को दे दिया गया है। गुजरांवाला का जिना स्टेडियम अब जलसागाह होगा। ये जो गुजरांवाला का जिना स्टेडियम है, इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि एक तो ये जीटी रोड पर एक जानिब, दूसरी जानिब ऐसे वी बनता है, और यहां जहां वी बनता है तो सियालकोट रोड है, इस जगह ये जिना स्टेडियम है। और जिना स्टेडियम से थोड़ा सा फासले पर शेरांवाला बाग है। बड़े बड़े जलसे गुजरांवाला में इस शेरांवाला बाग में भी हुए हैं। तो यहां गुजरांवाला के जिना स्टेडियम में इस जलसे में जो अपोजिशन दावा कर रही है, अपोजिशन कह रही है भर देंगे, तारीख साज जलसा होगा, इस हिस्ट्री में शहर की इससे बड़ा जलसा नहीं हुआ, ये हम करके दिखा देंगे। इस स्टेडियम की जो गुंजाइश है उसकी अगर बात करें तो इसमें साइड पर एनक्लोजर है, लोगों के बैठने की जगह है। तो ये जगह है कुछ 19,000 लोगों के बैठने की। और फिर उसके बाद इसमें जो स्टेडियम के अंदर जहां फील्ड है वहां कुर्सियां वगैरह लगा दी जाएं तो तकरीबन 10,000 लोगों के बैठने की गुंजाइश इसमें निकल आती है। कुछ 30,000 लोगों की गुंजाइश का ये जिना स्टेडियम है। तो अभी अगर दावे किए जाएं कि ये लाखों लोग थे, 3-4 लाख लोग थे, जो हमेशा होता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी दावे करती थी, 10-10, 11-11 लाख के दावे करती थी, तो ये दावा जो है उससे पहले ही जान लीजिए कि ये 30,000 लोगों की कुल गुंजाइश वाला जिना स्टेडियम है। और इसमें इस वक्त जो फील्ड वाला एरिया है उसमें अब तक मुस्लिम लीग नून ने जो तैयारी की है कुर्सियां वगैरह लगाकर, वो हमारे दोस्त हैं गुजरांवाला में सीनियर सहाफ़ी एहतशाम शामी साहब, वो गिनकर जाकर देख कर आए हैं। उनका ये कहना है कि ये 5,000 कुर्सियों के करीब की तैयारी है। उसके बाद स्टेडियम में स्टेज है, साइड पर मीडिया के लिए जगह है, इंतज़ामिया के लिए जगह है, वो जगहें छोड़ी गई हैं। तो 5,000 कुर्सियों की जगह वहाँ पर रखी गई है। एक सिचुएशन ये है। तो अपोजिशन की इतनी तैयारी है, कुछ 25,000 लोगों के लिए अपोजिशन ने तैयारी की है। इस स्टेडियम में अब तक जो बड़े जलसे हुए हैं उनकी अगर बात करें तो यहां पर दिसंबर 2014 में इमरान खान साहब ने जो है जलसा किया था, बड़ा जलसा था, गुजरांवाला की हिस्ट्री के बहुत बड़े जलसों में शामिल था। इन्होंने जिना स्टेडियम को मुकम्मल तौर पर भर दिया था। यहां 2012 में मियां नवाज शरीफ साहब ने जलसा किया था, बहुत बड़ा जलसा था। मियां नवाज शरीफ साहब का जलसा और इमरान खान साहब का जलसा टक्कर का जलसा करार दिया जाता है, और यहां पर मियां नवाज शरीफ साहब ने जिना स्टेडियम मुकम्मल तौर पर भर दिया था। यहां मुशर्रफ साहब ने भी जलसा किया है, यहां परवेज इलाही साहब ने भी जलसा किया है। गुजरांवाला से सीनियर सहाफ़ी एहतशाम शामी साहब मुझे ये बता रहे हैं कि मुशर्रफ साहब का जलसा जो था वो आधा स्टेडियम भर सका था, परवेज इलाही साहब का जलसा आधा स्टेडियम भर सका था, लेकिन नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब यहां पूरा स्टेडियम भर कर दिखा चुके हैं। इसके अलावा जो शेरांवाला बाग है, यहाँ पर बड़ा एक और जलसागाह है,
اس باغ میں جو بڑے بڑے جلسے ہوئے ان میں بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بڑے جلسے کیے ہیں, بہت بڑے جلسے کیے ہیں. بھٹو صاحب نے یہاں پر بڑا جلسہ کیا اور کافی بڑا جلسہ کیا. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ بابا قوم نے یہاں پر بہت بڑا جلسہ کیا. جنرل ضیاء نے یہاں پر بہت بڑا جلسہ کیا, اور یہ شیراں والا باغ میں ہو رہے تھے. جو جناح اسٹیڈیم ہے اس کی ہسٹری یہ ہے کہ یہاں نواز شریف صاحب, عمران خان صاحب بڑے جلسے کر چکے ہیں. اب اس جلسے پر آ جائیں جو کل ہونے جا رہا ہے. اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں, مسلم لیگ نون کے کارکن جمع ہوتے ہیں, پولیس گرفتاریاں کر رہی ہے, پولیس لوگ اٹھا کر لے جاتی ہے, پولیس ڈرا رہی ہے, دھمکا رہی ہے. تو وہاں سے ہمیں انفارمیشن یہ مل رہی ہے کہ ڈرا زیادہ رہی تھی پولیس, گرفتاریاں کم ہوئی ہیں, اور وہ بھی اب فری ہینڈ دے دیا گیا ہے تو وہ لوگ بھی چھوڑ دیے گئے ہیں. اب گرفتاریاں وغیرہ یہ سلسلہ ختم ہو گیا. اس سے پہلے پولیس اپنی طور پر یہ کام کرتی ہے اور اس میں شاہزادہ شاہ کے وفادار لوگ شامل ہوتے ہیں. اب اس وقت جو ہے مسلم لیگ نون کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون آسانی سے, میں اپنے ورڈز ریپیٹ کر رہا ہوں, آسانی سے ایک بڑا اور بھرپور جلسہ کر لے گی, کیونکہ مسلم لیگ نون گجرانوالہ میں بہت اسٹرانگ ہے. یہاں قومی اسمبلی کی تمام سیٹیں مسلم لیگ نون کے پاس ہیں, صوبائی اسمبلی کی سیٹیں مسلم لیگ نون کے پاس ہیں. یہاں کی جو لوکل گورنمنٹ, اب تو وجود نہیں رہا اس کا, لیکن جو لوکل گورنمنٹ تھی, تو یہاں کی لوکل گورنمنٹ میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی برائے نام سے بھی کم تھی, اور یہاں پر جو لوگ آزاد جیتے تھے وہ بھی مسلم لیگ نون کا حصہ بن گئے تھے. تو مسلم لیگ نون مکمل طور پر اس شہر میں چھائی. اس شہر کے لوگ جو ہیں وہ بھی مسلم لیگ نون کو بہت ٹھیک ٹھاک سپورٹ کرتے ہیں, اسی لیے مسلم لیگ نون یہاں سے جیتتی ہے. اور اس شہر میں یہ جلسہ مسلم لیگ نون کی اسٹرینتھ پر بھی ہو رہا ہے. پھر جو دیوبند مکتبہ فکر کے مدارس ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں ہیں, اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی بھی اسٹرینتھ بہت زیادہ اس جلسے میں نظر آئے گی. ان کے کارکن, مدرسوں کے کارکن جو ہیں, مدرسوں کے طلبہ, وہ بہت بڑی تعداد میں نظر آئیں گے, اور مولانا فضل الرحمان بھی اپنی طاقت دکھائیں گے. تو جلسہ اس لیے بھی بڑا ہوگا. پھر یہاں پر 2002 میں خرم دستگیر جیسا مسلم لیگ نون کا رہنما الیکشن ہارا تھا. قاضی حمید اللہ الیکشن جیتے تھے متحدہ مجلس عمل کے ٹکٹ پر خرم دستگیر کو ہرا کر, اور انہوں نے یہ الیکشن آسانی سے جیت لیا تھا. شیخ الحدیث ایک عالم دین, اور یہاں سے وہ سیٹ نکال گئے تھے. تو یہاں مولانا فضل الرحمان کا جو فیکٹر ہے, ان کی جو اسٹرینتھ ہے, وہ بھی ہمیں اس جلسے میں نظر آئے گی. اسی لیے جمعے کا دن رکھا گیا ہے. عام طور پر ہفتے اتوار کا دن رکھا جاتا ہے کہ سرکاری ملازمین کی, لوگوں کی کام سے چھٹیاں ہوں گی تو بڑی تعداد میں آئیں گے. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس کو کامیاب بنانے کے لیے, اپنی اسٹرینتھ دکھانے کے لیے جمعے کا دن رکھا ہے کہ مدارس کے طلبہ وہ زیادہ سے زیادہ لے کر آ سکیں گے, مدارس کی انتظامیہ کے لوگ بڑی تعداد میں لا سکیں گے. یہاں حکومت کی جانب سے یا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم ایک حب الوطنی ریلی نکالیں گے اور اپوزیشن کو ٹف ٹائم دیں گے, ان سے بڑی ریلی کر کے دکھائیں گے, بڑی طاقت نظر آئے گی. اس بارے میں مقامی جو صحافت کے جاننے والے ہیں, سیاست کے جاننے والے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس ریلی میں کوئی خاص دمخم نہیں ہوگا, بہت تھوڑے لوگ ہوں گے. یہ جو یونس انصاری اور اشرف انصاری اپنی کوشش کر رہے ہیں, اس کوشش کو بہت زیادہ کامیابی نہیں مل پائے گی. انہوں نے جو کچھ اور لوگ ہیں جو مسلم لیگ نون سے اگر میاں نواز شریف کی افواج کے خلاف بولنے کی پالیسی سے ناراض بھی ہیں, تو ان لوگوں نے کیا کیا ہے کہ ان سے رابطہ کیا. انصاری برادران کو جواب یہ ملا کہ جناب بہت بڑی تعداد میں نون کے لوگ ہوں گے, اپوزیشن کے لوگ ہوں گے, لڑائی ہوگی, سر پھٹیں گے, لاٹھیاں پڑیں گی, مکے چلیں گے, ہم مار کھانے کے لیے تیار نہیں ہیں کیونکہ ہماری تعداد بہت کم ہوگی. اس لیے جو پی ٹی آئی کی یہاں پر تیاری ہے, اس تیاری میں ابھی ہمیں کوئی خاص دمخم نظر نہیں آ رہا. جو اپوزیشن کی تیاری ہے وہ بہت بھرپور ہے. یہ بڑا شو اپوزیشن کر لے گی, پہلے مارکے میں اپوزیشن دکھا دے گی کہ وہ کیا کرنے جا رہی ہے. اب معاہدے پر آ جائیے. جو معاہدہ ہوا ہے, اس معاہدے کی سگنیفیکنس جو ہے وہ اس میں کورونا ایس او پیز, دیگر چیزیں خیال رکھیں گے, آپ قانون ہاتھ میں نہیں لیں گے, آپ جو پریمیسز ہے جلسے کا, جناح اسٹیڈیم, اس کو نقصان نہیں پہنچائیں گے. تو اس طرح کی تمام چیزیں اس معاہدے میں طے کی گئی ہیں. لیکن دو نقطے جو ہیں ابھی جو آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پر, اس میں دو نقطے آپ کو بہت امپورٹنٹ ہے جو بتانا چاہتا ہوں. ایک ہے نقطہ نمبر 11. نقطہ نمبر 11 میں کہا گیا ہے کہ اس جلسے سے کوئی کنوکٹ خطاب نہیں کرے گا, کسی کلعدم تنظیم کا کوئی بھی رہنما کارکن خطاب نہیں کرے گا. میاں نواز شریف اور مریم نواز کے خطاب پر سوالیہ نشان ہے کیونکہ وہ کنوکٹ ہیں. تو ایک جو حکومت نے اپنی تیاری کی ہے ان کے ہاتھ پاؤں باندھنے کی, وہ تیاری یہاں معاہدے میں نظر آتی ہے جس کے تحت ان کو اجازت دی گئی ہے. اجازت نامے میں یہ موجود ہے. میاں نواز شریف خطاب کریں گے, بعد میں اس کے نتائج ان کو بھگتنے ہوں گے. مریم نواز خطاب کریں گی, بعد میں اس کے نتائج ان کو بھگتنے ہوں گے. تو ایک نقطہ نمبر 11. دوسرا نقطہ نمبر 26 اس معاہدے کا.
नुक्ता नंबर 26 में लिखा गया है कि इस जलसे की तकारीर में अफवाज पाकिस्तान को, आईनी इदारों को और किसी भी आईनी ओहदे को, अदालत को तनकीद का निशाना नहीं बनाया जा सकता, उनको टारगेट नहीं किया जाएगा। ये अपोजिशन कर रही है। जुडिशरी और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ अपोजिशन अपनी मुहिम चला रही है। सदर पाकिस्तान का ओहदा जैसा कि है वो एक आईनी ऑफिस है, इसके अलावा जो दीगर आईनी ऑफिस हैं उन पर अपोजिशन हिट कर रही है। तो यहाँ ये दो नुक्ते बहुत अहम हैं जिनके नताइज अपोजिशन को इस जलसे के बाद भुगतने होंगे। जैसा कि आमतौर पर होता है कि फिर मुकदमे बनते हैं, वो चीज़ हमें इस जलसे के बाद नजर आएगी। लेकिन बहरहाल पहला मार्का अपोजिशन जीत लेगी, ये ऑन ग्राउंड जाकर जो सिचुएशन देखी जाए उससे नजर आ रहा है। हुकूमत इसके बाद अगले जलसों में अपोजिशन की मुहिम के अगले मार्कों में क्या करना है उसका फैसला करेगी। हुकूमत के लिए ये चैलेंज आगे जाकर टफ हो जाएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में।